Bismillah Rahman Rahim. Dear students, today we will discuss model paper number 118. ये जो पोस्ट थी असिस्टेंट 16 स्केल की थी, राइट। इसका पेपर भी दिस एट द एंड ऑफ द मार्च 2023 में हुआ था। अब ये देख सकते हैं, ये असिस्टेंट का आई थिंक वन पेपर ही हुआ था जिसमें हमने डिफरेंट पोस्टों को मर्ज किया हुआ था और एक ही पेपर था उसका, राइट। तो आइए स्टार्ट करते हैं। द फर्स्ट वन इज टू पुट अप विथ मीन्स, ठीक है। टू पुट अप विद मीन्स, तो इसका मतलब होता है किसी अनप्लेजेंट चीज़ को भी आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। इडियम पुट अप विद मीन्स टू एक्सेप्ट और कंटिन्यू टू एक्सेप्ट an unpleasant situation or experience or someone who behaves unpleasantly with you without complaining, राइट। तो आई होप कि आपको इसका मीनिंग समझ आ गया होगा। टू एक्सेप्ट और कंटिन्यू टू एक्सेप्ट एन अनप्लीजेंट सिचुएशन और एक्सपीरियंस। तो समटाइम आपकी लाइफ में भी होता है, आपको कुछ चीज़ें एक्सेप्ट करनी पड़ती हैं, ठीक है, ऑल दो दे आर नॉट प्लेजेंट फॉर यू। तो इट मीन्स यहाँ पे अगर हम देखें तो क्या आपको टॉलरेट नहीं करना पड़ता, ठीक है। विच कंट्री फर्स्ट एक्सेप्टेड पाकिस्तान, तो ईरान ही थे। अभी रिसेंटली जो है अप्रैल 21 से 23 तक ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम, वो पाकिस्तान आए थे। ही इज़ द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ द वर्ल्ड हु विजिटेड पाकिस्तान आफ्टर इलेक्शन 2024। अकरम इब्राहिम रईसी के बारे में देखें तो मैं तो जानकर बड़ा खुश हुआ हूँ कि उनका जो सिस्टम कैसे है, हमारा पॉलिटिकल सिस्टम कैसे है। वहाँ का जो ये इब्राहिम रईसी साहब हैं, ये सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उसके बाद उन्होंने प्रेसिडेंट बने हैं। एज इनकी 63 ईयर है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो कहते हैं कि सैयद इब्राहिम जो है कॉमनली नोन एज इब्राहिम रईसी, एन ईरानियन प्रिंसिपलिस्ट पॉलिटिशियन, मुस्लिम जूरिस्ट भी है, ठीक है, एंड एथ एंड करंट प्रेसिडेंट ऑफ ईरान सिंस 3 अगस्त 2021, ठीक है, हैव बीन इलेक्टेड टू द प्रेसिडेंसी इन द 2021 इलेक्शन। तो इससे पहले जो है ये कौन है, चीफ जस्टिस ऑफ ईरान रहे हैं 2019 से लेकर 2021 तक, ठीक है। और हमारे बेचारे इक़्तिदार में आने से पहले आप लोग जानते हैं इन्हें सज़ा काटनी पड़ती है जेल की। नेक्स्ट है हमारे पास ड्यूरिंग द लेक्चर द टीचर स्टूड कहाँ पर भाई, प्रेपोजिशन लगाएं, स्टूड ऑन डाइस, ठीक है, ठीक होगा जी। ये तो था ऑन डाइस। और अगर ये बोर्ड आता है, टीचर इज स्टैंडिंग डैश द बोर्ड, तो ये क्या है, एट द बोर्ड, ठीक है। यहाँ पे इसका सूटेबल वर्ड है एट। प्रपोजिशन, अच्छा यहाँ पे इसने बताया एट किसको रेफर करता है, रेफर्स टू एग्जैक्ट प्लेस वेयर समवन इज सिचुएटेड, या कि कहाँ पे ये कोई वाक़या हुआ है। एट के लिए कहते हैं ना कि माई हाउस इज लोकेटेड एट, ठीक है, दिस प्लेस। फिर आपके पास आता है ऑन, टू प्रेफर टू प्लेसमेंट ऑफ समथिंग अटैच्ड एडजेसेंट टू समथिंग, ठीक है, ये किसी के करीब वाक़या होना। एल्स, टू रेफर टू समथिंग डिस्प्लेड ऑन समवन एल्स, राइट। इन इनसाइड का होता है। ऑफ क्या है, नॉट यूज्ड एज अ प्रपोजिशन ऑफ प्लेस के तौर पर तो यूज़ ही नहीं होता। तो द टीचर क्या होगा, स्टैंडिंग एट द बोर्ड, राइट। तो ये कुछ आप प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा इसकी। नेक्स्ट हमारे पास सिनोनिम ऑफ पोल्ट्री इज क्या, इनसिग्निफिकेंट को बोलते हैं, जो चीज़ इतनी ज़्यादा मीनिंगफुल ना हो। सेलेक्ट द पेयर विच हैज़ द सेम रिलेशनशिप, विजडम, सगैस्टी और सर्च क्वेस्ट, राइट, ये आते हैं इसका। फिर पैसिव वॉइस आपने बनाना था, पीपल इलेक्टेड हिम मायर, तो पीपल इलेक्टेड हिम मेयर, तो ही वाज इलेक्टेड मेयर बाय द पीपल। ये खुद ब खुद ही मुंह से निकलना शुरू हो जाते हैं, मैं उनको देखता हूँ ना, उनकी याद है। अंजुमन हमायत इस्लाम जो है ये 1884 को इस्टेब्लिश हुई थी। तो ये अंजुमन
अंजुमन हमायत इस्लाम, इसका नेम ही बता रहा है कि इट वाज फॉर द सपोर्ट ऑफ इस्लाम। ठीक है, एन इस्लामिक इंटेलेक्चुअल एंड सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन विद ब्रांचेस बोथ इन इंडिया एंड पाकिस्तान। इट वाज फाउंडेड इन लाहौर। ये भी आपने याद रखना है कि अंजुमन हमायत इस्लाम कहाँ पर फाउंड हुई थी? लाहौर में हुई थी 1884 में। अ मॉस्क नोन एज मस्जिद बेकन इनसाइड मोची गेट लाहौर में। ठीक है, किसने की थी? भाई खलीफा हमीदुद्दीन। राइट, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट हमारे पास आता है कि विच ईयर वाज डॉक्टर अब्दुल सलाम को नोबेल प्राइज दिया गया था? तो ये 79 में दिया गया था। तो ये अगर आप देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है मोहम्मद अब्दुल सलाम was a Pakistani theoretical physicist. He shared the 1979 Nobel Prize in Physics में मिला था with Sheldon Glashow and Steven Weinberg for his contribution to the electroweak unification theory. He was the first Pakistani and the first Muslim from an Islamic country to receive a Nobel Prize Science and the second from the Islamic country to receive any Nobel Prize after Anwar Sadat, जो कि आप जानते हैं इजिप्ट के हैं, मिस्र के हैं। ठीक है, अनवर सादात को अनवर सादात को अगर हम देखें तो थर्ड प्रेसिडेंट ऑफ इजिप्ट रहे हैं ये 1970 से। ठीक है, ये इन्होंने फ़लस्तीन इसराइल का इनको मिला था until his assassination by fundamentalist army officer on 81. He was a senior member of Free Officer who overthrew King Farouk in the Egypt Revolution 1952 में and a close confidant of president जो थे ये अब्दुल नसीर के थे। ठीक है, सादात सादात एंड ये जो थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इसराइल, इन्होंने एक पीस ट्रीटी साइन की थी यूएस की। प्रेसिडेंट जिमी फॉर दैट दे रिकॉग्नाइज द नोबल पीस प्राइज। ठीक है, तो ये जो सादात है, अनवर सादात 28 में, तो इनको और इसराइली प्राइम मिनिस्टर को इन 78 सादात एंड Begin Prime Minister of Israel signed a peace treaty in cooperation with U.S. President Jimmy Carter, for which they were recognized with Nobel Peace Prize. नेक्स्ट है हमारे पास द ओल्ड वुमेन लिव्ड अलोन। अकेली रहती हैं जनाब विद। अब अगर अकेली हैं तो सामान तो नहीं ना होगा, ना ही कोई और होगा। नो वन टू लुक आफ्टर हर। हर क्या है, इनके शी के लिए इस्तेमाल हो गया। ठीक है, द इंटरनेशनल एग्रीमेंट कंक्लूडेड बिटवीन स्टेट्स इन रिटन फॉर्म एंड governed by international law, whether embodied in a single instrument or in two or more related instruments, and whether its particular design is। तो ये क्या है? ये वीना कन्वेंशन है ऑन द लॉ ऑफ ट्रीटीज। बाबा फरीद जो है ये गंज बख्श शकर रहमतुल्लाह अलैह बोला जाता है इनको। बाबा फरीद बिलोंग्स टू विच सूफी आर्डर? तो ये चिश्तिया से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है स्टोक इज टू कुक देन सन के क्या काम है? वो भी हीट निकालता है। कैट का जो बच्चा होता है उसको किटन बोलते हैं, ऐसे ही काऊ के बच्चे को बछड़ा कॉफ बोलते हैं। सेलेक्ट द पेयर विच हैज़ द सेम रिलेशनशिप आफ्टर, बाद में, बिफोर पहले, मतलब दोनों ही अपोजिट हैं। ऐसे ही आप देखो सक्सेसर जो बाद में आने वाली जनरेशन है और प्रेडिसेसर उनके आबा व अजदाद। ही डैश द बैंक व्हेन पुलिस caught him, he was stealing the bank। ठीक है, व्हेन पुलिस caught him, काम करते हुए पकड़ा जाए। हु इज ट्राइंग टू डिफेंड यू हेयर? हु इज इंटेरोगेटिव। ठीक है, यहाँ पे हु जो है ये इंटेरोगेटिव है, पूछ रहे हैं हु इज ट्राइंग टू डिफेंड यू, कि आपका कौन डिफेंड कर रहा है। Select the pair which has the same relationship. Umbrella is used to prevent yourself from rain. ऐसे ही vaccine is used to prevent yourself from diseases.
The famous book The Daughter of the East is written by Benazir Bhutto. Antonym of egregious होता है ordinary. ठीक है. The idiom to bury the hatchet means अपने मामलात, अपनी जो तरक्की हैं उनको दफन करना, to make peace. ठीक है. Which province of Pakistan is called Babul Islam? तो सिंध को कहा जाता है क्योंकि 712 को का मोहम्मद बिन कासम was the invader. Name the first Muslim hijab woman elected as the member of Israel Parliament in 2020 election तो ईमान खतीब यासीन. मिलिट्री कोर्ट्स जो है पाकिस्तान में 21st अमेंडमेंट के थ्रू बनाई गई थी जिनकी ड्यूरेशन 2 ईयर थी इन पाकिस्तान सॉरी हाँ थ्रू 21st अमेंडमेंट फॉर द पीरियड ऑफ 2 ईयर ये 2015 में जब एपीएस का वाक़या हुआ था. कीती बंदर इज़ लोकेटेड कहाँ पर है ये सिंध में है ये देखते हैं होती क्या है. तो जनाब ये कोई और चीज़ नहीं है ये पोर्ट है सिंध में. ठीक है. कीती बंदर ठट्ठा में है ये सिंध. ठीक है. इट्स अ पोर्ट. आपको थोड़ा मैं फ्रेश भी करवाता हूँ साथ साथ के बोर ना हो जाया करें. ठीक है. ये चीज़ें भी देख लें. नेचुरल सीनरी अल्लाह ताला ने ऐसी बनाई है कि इसको इंसान देखते ही खुश हो जाता है. मलाला यूसुफजई ग्रेजुएटेड फ्रॉम विच यूनिवर्सिटी तो ऑक्सफोर्ड. ठीक है. यहाँ पर 3 यूनिवर्सिटीज़ का ज़िक्र आया है ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज स्टैनफोर्ड. सो इट्स कंपल्सरी फॉर यू टू नो कि ये कहाँ कहाँ पर वाक़या है. द यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड इज़ लोकेटेड इन द यूके. ये आपने बस याद रखना है पेपर के हवाले से. जबकि यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज इज़ लोकेटेड इन यूके अबाउट 60 माइल्स ऑफ लंदन. ठीक है. कैम्ब्रिज भी इधर ही वाक़या है. स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी जो है ये कैलिफोर्निया में वाक़या है. ठीक है. ये आपने याद रखना है. यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड इज़ लोकेटेड इन यूके. ठीक है. यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज भी यूके में ही वाक़या है. So California, you know, it's a state of America, USA. Then इन्होंने ऑक्सफोर्ड से पढ़े. मलाला यूसुफजई ने व्हेन मुस्लिम लीग ज्वाइन द इंडियन इंटरिम गवर्नमेंट तो ये 46 में थी. द मीनिंग ऑफ टेक अप का क्या मतलब है. स्टार्ट टू इनिशिएट. द लार्जेस्ट क्लस्टर ऑफ पॉपुलेशन इज इन साउथ एशिया राइट वेयर वी आर लिविंग. विच रिवर फ्लोज इन बलोचिस्तान तो गोमल जोब दश्त ये तीनों के तीनों रिवर यहाँ पे हैं. The Archie system firstly used in subcontinent by British government. ये सिस्टम जो है सब कॉन्टिनेंट में ब्रिटिश गवर्नमेंट लाई थी 1919 में. अगर हम इसको थोड़ी सी डिटेल में देखें तो इट्स अ फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वेयर टू पीपल रूल टुगेदर आइदर लॉफुली और बाय फोर्स. राइट. तो यहाँ पे इसने बताया कि 1919 एडविन सैमुअल मॉन्टेक्यू इंट्रोड्यूस्ड डार्ची इन सब कॉन्टिनेंट. तो ये नेम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है. सो अब एज पर दिस डार्ची सिस्टम दैट लेड टू फुल प्रोविंशियल ऑटोनॉमी इन 1935 एंड इंडिपेंडेंस इन 1947 में ली गई थी. साइक्लोन जो है बेसिकली क्या है एक लार्ज सिस्टम ऑफ विंड्स होता है. विच टर्म इज़ रॉन्ग इन दिस सीरीज. यहाँ पे अगर आप देखें तो ये 140 है 340. ठीक है. ये सीक्वेंस के साथ चल रही है तो इसने माइनस किया है. ठीक है. माइनस करने से इसको पता चला है 730 इज़ रॉन्ग. फिर ये भी आपके पास आ जाता है. ये परमुटेशन वगैरह होती है हमारी काम में करवाते हैं ये. ठीक है. 6 हो ये 4 है. ठीक है. आर क्या होगा इसका इसने यहाँ पे फाइंड किया हुआ है. विच इज़ द करेंसी ऑफ श्रीलंका की करेंसी जो है वो रुपी है. ऐसे ही मॉरिशस की करेंसी भी रुपया है. तो रुपया जो है बहुत कॉमन है. आप लोग जानते हैं कि शेर शाह सूरी ने इंट्रोड्यूस करवाया था. इज़ अ कॉमन नेम फॉर द करेंसी ऑफ इंडिया
Mauritius, Nepal, Pakistan, ٹھیک ہے، سری لنکا اینڈ اے فارمر کرنسی آف افغانستان، بحرین، کویت، عمان، یو اے ای، برٹش، ان سب کی پہلی کرنسی بھی یہی تھی، اب تو ان کی چینج ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں آپ، بڑا پرانا روپیہ آیا ہے گورنمنٹ آف انڈیا کے زمانے کا، کیا ویلیو ہوتی تھی اس وقت، اس کی ڈالر کی ایکول ہوتا تھا، یہ پاکستان بننے سے تھا۔ میں نے وہ لاسٹ ٹائم میں دیکھ رہا تھا کہ جو ہمارا روپیہ ہے وہ ڈالر کے مقابلے میں اسٹرانگ تھا بیفور پارٹیشن کے وقت بھی، ٹھیک ہے۔ دین ہمارے پاس آتا ہے مسلم لیگ اسٹارٹیڈ دا ڈے آف ڈیلیورنس 22 دسمبر 1939، جب انہوں نے استعفے دیے تھے ہندوؤں نے وزارتوں سے۔ یلو ریور جو ہے وہ چائنا میں ہے۔ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ وانٹس ٹو گیٹ انڈیپینڈنس فرام، جو ہے یہ دونوں سے، پاکستان اور انڈیا سے، ٹھیک ہے، یہ لبریشن ہے، لبرل کنفلکٹ اوور دا بارڈر ریجن کلیمڈ بائی ٹو کنٹریز فار ایریا، تو یہ نورو کاراباغ کا جو ایشو ان کا چلا ہوا تھا، ٹھیک ہے، سینٹرل ایشیا میں۔ واٹ آر دا سائیکلون ان آسٹریلیا نون ایز، یہ ولیز ہے، ٹھیک ہے۔ وین بلوچی ٹرائب جوائن پاکستان، تو یہ 47 میں انہوں نے جوائن کیا تھا، ان کا بڑا احسان ہے پاکستان کے اوپر کہ انہوں نے پاکستان کو جوائن کیا تھا۔ میتھ کے میں جان بوجھ کر اسکپ کروا رہا ہوں۔ Which crop requires high temperature, light rain for irrigation, 210 frost-free days, and bright sunshine for its growth؟ تو یہ تمام خوبیاں جو ہے کاٹن کے بارے میں ہیں۔ Which of the following is the correct email address؟ تو یہ تو آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں۔ @gmail.com، تو نہیں، یہ ادھر بھی ویب سائٹ .info، تو gmail.com آتا ہے، ٹھیک ہے، @gmail.info۔ واٹ از دا فل فارم آف SQL؟ تو یہ اسٹرکچرڈ کیوری لینگویج کے بارے میں ہے۔ وچ آف دا فالوئنگ ریپلیس دا ویکیوم ٹیوبس؟ تو یہ ٹرانزسٹر آگے ہیں۔ وچ ٹول بار ہیز اے سلائڈ ڈیزائن آپشن ان MS پاور پوائنٹ؟ تو یہ فارمیٹنگ ٹول میں واقع ہے۔ دا بلو لیگون از لوکیٹڈ کہاں پر ہے؟ یہ آئس لینڈ میں واقع ہے، رائٹ۔ سوویت لیڈر جو ہیں میخیل گوربیچیف پالیسیز آف گلاسنوسٹ اینڈ Perestroika resulted in a new willingness to tolerate significant change in Soviet society۔ رشیا والی سائڈ کی بات ہے۔ 55 ہے which women scientist research led to the foundation of fiber optics؟ تو یہ ڈاکٹر شرلے جیکسن کی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ جنرل قمر جاوید باجوہ endorsed punishment dash on the charges of leakage sensitive information، تو یہ بریگیڈیئر راجہ رضوان آرمی کا ہی ہے۔ اسٹڈی آف ٹیشوز کو ہسٹالوجی کہا جاتا ہے۔ سینٹو لیڈز فار سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن، پاکستان نے اس کو 55 میں جوائن کیا تھا اور 79 کو لیو کر دیا تھا۔ وچ آف دا فالوئنگ کین ناٹ چینج فرنٹ؟ تو اپر کیس، لوور اور ٹوگل کیس تو کر سکتا ہے، انڈینٹ کیس نہیں کر سکتا۔ یو ٹرن came in foreign policy of Pakistan after world launched war against terrorism، کب؟ یہ 2001 کی بات ہے۔ Which part of the camera is analog to the retina in the human eye؟ تو یہ فلم جو ہے یہ ریٹینا کی طور پر آتی ہے۔ Sports such as netball, hockey, football involve which type of skill؟ تو یہ open skills آپ کی ہوتی ہیں۔ Open skills are motor task performed in a dynamic یا کہ unpredictable environment میں، ٹھیک ہے، جس میں آپ کو چیلنجنگ environment ملے، while closed skills are performed in a stable and predictable environment، right۔ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ایسا ہی ہے، ٹھیک ہے۔ اسپورٹس، نیٹ بال، ہاکی، فٹ بال، یہ بھی اوپن اسکلز ہیں، چیلنجنگ ہیں۔ ان World War II وچ بیٹل اسپورٹ واز موسٹ نیڈیڈ؟ تو ایئر اسپورٹ تھی جس میں ون کیا۔ آل کمپیوٹر
پیریفرلز آر کنیکٹڈ ٹو دا مدر بورڈ کے ساتھ ہوتے ہیں. ٹو نیوکلائی ماڈل گیون کب دیے گئے تھے یہ؟ 1945 میں. On which agreement Muslim League, Congress and Sikh fully agreed with Lord Mountbatten. تو یہ انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ جو ہے 47 جس کے تھرو یہ ڈویژن ہوئی تھی. لانگیسٹ آیت آف قرآن جو ہے یہ آیت الکرسی ہے. ٹھیک ہے یہ بھی بتا دوں. اور یہ آیت نمبر 282 ہے. What was the title of علامہ اقبال کے جو پی ایچ ڈی کے تھیسس تھے؟ ڈیولپمنٹ آف میٹا فزکس ان پرشیا. ریڈ سی از کنیکٹڈ ٹو وچ گلف تھرو باب المندیب. تو یہ گلف آف ایڈن کے تھرو ہے. ٹھیک ہے. ہو ایبروگیٹڈ 1956 کا کانسٹیٹیوشن کس نے کیا تھا؟ تو یہ سکندر مرزا نے ماشاء اللہ بھی لگوایا تھا. ٹھیک ہے. کس کو لائے تھے؟ ایوب خان. پھر آکوپائڈ ہو گئے تھے. لیکن جو کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کیا تھا ماشاء اللہ اناؤنس کیا تھا یہ سکندر مرزا نے کیا تھا. اکثر پیپر میں غلط لوگ کراتے ہیں. وچ کرکٹ ورلڈ کپ جوائنٹلی ہوسٹ بائی پاکستان اینڈ انڈیا کا 2003. دا گلف آف بوتنیا از سچویٹڈ بٹوین فن لینڈ اور سویڈن کے درمیان میں ہے. دا سائبر ہیراسمنٹ ہیلپ لائن جو ہے یہ کب 2016 میں لانچ ہوئی ہے. سافٹ پاور جو ہے یہ کیا ہوتی ہے آپ کی؟ گیٹنگ ادرس ٹو ایگری ود یو وداؤٹ یوزنگ فورس. رائٹ. یہ سافٹ پاور ہے کہ آپ اگلے بندے کو ایگری کرتے ہیں اپنے ساتھ. پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے وہ کون الیکٹ کرتا ہے؟ نیشنل اسمبلی، سینٹ اور پروونشل اسمبلی ان تمام کے تھرو ہوتا ہے آپ کا. یو کین سی کہ President of Pakistan is indirectly elected by electoral college for a 5 term. This consists of a member of both House and provincial assemblies. To be eligible for election, a person must be a Muslim who is at least 45-year-old and qualified to be elected as a member of the National Assembly. ٹھیک ہے. نارمل بلڈ پریشر جو ہے یہ 180/20/80 ہوتا ہے mmHg. دا مین رول ان ڈرامہ وارث کا کس کا ایکٹ کیا ہے؟ عابد علی نے. دا بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر ڈیپینڈز اپان دا ایٹماسفیرک پریشر. اینیملز وچ آر نو لانگر پریزیڈنٹ آن ارتھ. تو یہ ایکسٹنکٹ اینیملز کہلاتے ہیں جیسا کہ وہ ڈائنوسور. دا جلیلہ والا باغ کا جو میسکر یہ کب واقع ہوا تھا؟ یہ 13 اپریل 1919 میں ہوا تھا. کہاں پر؟ امرتسر انڈیا میں ہوا تھا. بیٹل ان یہ بہت اہم MCQ ہے جلیلہ والا باغ والا آپ نے بالکل یاد رکھنا ہے. بیٹل ان وچ ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس میں پارٹیسپیٹ کیا وہ غزوہ کہلاتا ہے، جس میں نہ کیا ہو وہ سیریا. ہاؤ مینی زکوٰۃ کے مصارفین جو ہے قرآن مجید میں 8 بتائے گئے ہیں. واٹ ڈز تراوی مین ٹو ریسٹ. ٹھیک ہے. Okay, you can see Travi is Arabic word which means rest or relaxation. ہم لوگوں نے تو اس کو ایک اگر دیکھا جائے نا لوگ جو ہے اس کو ایک بوجھ سمجھتے ہیں. ناؤز باللہ. جسٹ لاسٹ جو ہے راتیں طاق راتیں آتی ہیں اس میں مساجد میں دیکھا جائے تو میں ایک تلخ حقیقت ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں پریکٹیکل. لوگ آ جاتے ہیں مساجد میں 25 کی رات 27 کی رات یا 29 کی جب ختم ہونا ہوتا ہے. زیادہ تر مساجد میں رمضان شریف کے پہلے کوئی 2-3 دن اچھا خاصا لوگوں کا شوق ہوتا ہے. پھر تراویحوں میں کیونکہ انہوں نے قرآن مجید سننا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو پتہ نہیں کیا پرابلم ہوتی ہے لوگوں کا. ٹھیک ہے. اپنے آپ کو بڑا ہیکٹک فیل کرتے ہیں سوائے ان کے جن کے دلوں میں اللہ کا تقوی ہوتا ہے. وچ ٹو سورہ آر کالڈ موزدین. تو یہ آخری جو سورہ فلق اور سورہ ناس ہے. دا ٹائم ٹیکن فار سن لائٹ ٹو ریچ ارتھ 8 منٹ کے قریب ہے 20 سیکنڈ. ٹھیک ہے. ستپارہ لیک جو ہے یہ گلگت بلتستان میں ہے. اسٹنگر میزائل ور گیون ٹو پاکستان ان وچ وار افغان وار 86 میں ملے تھے امریکہ کی طرف سے. حضرت خدیجہ کے غلام کا کیا نام تھا جو آپ کے ساتھ تجارت کے لیے گئے تھے؟ میسرہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کا ذکر سورہ احزاب میں ہے. آپ نے کتنے حج کیے؟ ایک حج کیا تھا 8ویں ہجری کو. اردو کے مصادر
پر صغیر کس زبان سے ملتے ہیں؟ تو پنجابی سے ہیں۔ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ سلیمان ندوی نے مکمل کی ہے۔ اب انہیں ڈھونڈو اور چراغ رخ زیباں کس طرز کی کتابیں ہیں؟ خاکہ نگاری ہیں، یہ آپ نے یاد ہی رکھنی ہے۔ میرے اردو میں نمبر اکثر کاٹے جاتے تھے یہ چیزیں یاد نہ ہونے کی وجہ سے۔ تقابلی تنقید کی بنیاد جو ہے وہ مولانا شبلی نعمانی نے رکھی ہے۔ زنداں نامہ جو ہے یہ فیض احمد فیض کا، کیونکہ نبی پریزن کیا گیا تھا۔ یادوں کی بارات، جوش ملی آبادی، گریز کس صنف سے تعلق رکھتا ہے؟ قصیدہ۔ رسالہ تہذیب اور الاخلاق سر سید احمد خان نے جاری کیا۔ فورٹ ولیم کالج جو ہے یہ 1800 میں بنا تھا، ٹھیک ہے، سر سید کے۔ مغرب کے تنقیدی اصول کس کی کتاب ہے؟ سجاد باقر رضوی۔ تو یہ ہمارا ماڈل پیپر کمپلیٹ ہو گیا الحمدللہ۔ تو ہمارا ٹیسٹ سیشن بھی کنٹینیو ہے، آپ لوگ اگر انرول ہونا چاہتے ہیں تو یو کین انرول۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔